बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबसे पहले तो ज़ाहिर है संदनाक वाक़े की मज़म्मत है और हुकूमत बलूचिस्तान जो है वो वर्सा जो हैं शोदा के उन ख़ानदानों के साथ है और हम इसका अफसोस का इजहार करते हैं। देखिए, ये टेररिज़म की जंग है, ये कंप्लीट दहशतगर्दी की जंग है और दहशतगर्दी की जंग इस कौम ने एक दफ़ा पहले भी लड़ी थी और उस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो गई थी। एक दफ़ा फिर ये रिजॉल्व मौजूद है। आज इंटीरियर मिनिस्टर साहब इस्लामाबाद से वज़ीर आज़म साहब के हुक्म पर यहाँ तशरीफ़ लाएँ, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ यहाँ आए थे, तो वी हैड वेरी गुड मीटिंग्स और हम इंशाल्लाह ताला देखिए स्ट्रेटजी जो है उस पर गौर व फिक्र ज़रूर कर रहे हैं कि वो कौन से अवामिल हैं जिससे ये दहशतगर्दी बढ़ रही है। और दहशतगर्दी का जो चैलेंज है आप देख रहे हैं कि इस तरह के जो वाक़यात हैं वो ज़्यादा रुनुमा होने लगे, तो स्ट्रेटजी पे ज़रूर गौर व हौज हुआ है और मज़ीद इंशाल्लाह ताला करेंगे। बदकिस्मती हमारी ये है कि इससे पहले जितने इंसिडेंट्स हुए हैं तमाम के तमाम, अगर मुसखिल वाला आप देखें अनर्थ हुआ है, सिरडी ने अभी सुराब में अच्छा एक ऑपरेशन किया है, बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो तुरबत में आपको पता है कि 280 kgs का एक्सप्लोजिव था जो फटने जा रहा था, उसको रोका गया है। तो इस तरह के बहुत सारे जो है वो चीज़ों को रोका भी जाता है। बहरहाल वी आर इन अ कॉन्फ्लिक्ट जोन और ये कॉन्फ्लिक्ट जोन है और कॉन्फ्लिक्ट जोन में ये जो वाक़यात हैं इनका तदराक करना भी बहुत ज़रूरी है और हम इंशाल्लाह ताला बलूचिस्तान के लोगों को ये यकीन दिलाते हैं कि आपकी हुकूमत, आपकी मरकज़ी हुकूमत, आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, वी हैज़ द कैपेसिटी। ये आपने देखा होगा कि राइज़ एक दफ़ा ज़रूर आता है और हम इंशाल्लाह ताला इनको कैफ़े किरदार तक ज़रूर पहुँचाएँगे। जंग की हिकमत अमली चेंज ज़रूर हुई है और हम भी इंशाल्लाह ताला अपनी हिकमत अमली चेंज। सर, आप चाहते हैं कि साथ ही वफाकी हुकूमत की संजीदगी का ये आलम है कि गुज़िश्ता 9 से 10 माह की हुकूमत में फेडरल मिनिस्टर्स या पीएम की हम बात करें तो किसी भी अनफॉर्चुनेट वाक़े के बाद एक विजिट किया जाता है, सिवाय एक मरतबा इसहाक डार साहब वैसी 14 अगस्त को आए और यहाँ पे जो सूरत हाल है, अगर वैसी सूरत हाल का जायजा लेने कोई नहीं आता। रेलवे स्टेशन की सिक्योरिटी पर सिर्फ और सिर्फ 18 पुलिस एहलकार है, रेलवे पुलिस की। अगर एक स्टेशन पर 18 पुलिस एहलकार होंगे तो इस तरह के वाक़यात पहली बात ये कि प्राइम मिनिस्टर ने ऑलरेडी इंक्वायरी करने का कह दिया है कि वहाँ पे सिक्योरिटी का अगर लैप्स हुआ है तो वो क्यों हुआ है। रेलवे पुलिस की जिम्मेदारी वहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। जहाँ तक रही बात बाकी दहशतगर्दी की और फेडरल गवर्नमेंट के कंसर्न होने की, मेरा ख्याल है कि मैं ख़ुद ज़ाती तौर पर आप सीएम साहब से पूछ सकते हैं कि मैं कितनी दफ़ा चक्कर लगाया है मेरा कोयटा में, तुरबत में, गवादर में, बग़ैर वाक़े के भी चक्कर लगाए, ऐसा नहीं है कि नहीं लगाए। और मेरा ख्याल में मेरा इस 5-7 महीने के अंदर ये 10वां 12वां विज़िट होगा और फेडरल गवर्नमेंट इस टाइम पे हर तरीके से बलूचिस्तान गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रही है, करेगी। दूसरे नंबर पर ये जो दहशतगर्दी है इसका हमने मिलकर मुकाबला करना है, ना सिर्फ बलूचिस्तान और फेडरेशन ने करना है बल्कि लोगों ने, पाकिस्तान की आवाम ने मिलकर करना है। और आप इंशाल्लाह ताला देखेंगे जैसे सीएम साहब कह रहे हैं, इस वाली जो ये एक ठीक है वेव आई है, इंशाल्लाह ताला उसको आपको ख़त्म करके दिखाएंगे। दहशतगर्द अपना जो भी खुदकश हमला वालों को यूज़ कर रहे हैं, बाकी चीज़ें कर रहे हैं, इंशाल्लाह ताला आपको और जिसके तहत यूज़ हो रहे हैं ना, जो यहाँ ह्यूमन राइट्स के चैंपियन बनते हैं और ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, सड़कों पे निकलते हैं, वो आज किधर हैं? आज क्यों नहीं इस वाक़े की मज़म्मत करते? आज क्यों नहीं उन शोदा के कंधों को, अगर वो ह्यूमन राइट्स की बात करें तो क्यों नहीं आते हैं? इस वाक़े की मज़म्मत क्यों नहीं करते? मज़म्मत तो छोटी लफ्ज़ है, बल्कि उल्टा हुकूमत से उनको मुतालबा करना चाहिए कि ऐसे लोगों को कैफ़े किरदार तक पहुँचाएँ। तो बलूचिस्तान के वो लोग, वो बलोच अवाम ये सोच ले कि आपकी हुकूमत जो है वो आपको बेहतरी की तरफ लेके जा रही है, एजुकेशन, हेल्थ फैसिलिटीज़ बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये कौन लोग हैं जो हमारे बलोच यूथ को खुदकुश बनाते हैं? वो कौन से अवामिल हैं? वो अवामिल आपको बलूचिस्तान की सड़कों पे भी नज़र आते हैं कि जहाँ पर खुदकुश हमला करते हैं, मासूम लोगों को शहीद करते हैं और वो अपनी जो है वो पॉलिटिक्स यहाँ पर इस तरीके से कर रहे हैं। तो ये एक होलसम अप्रोच होगी। मैं बार बार कहता हूँ कि ये लड़ाई सिर्फ बलोच दहशतगर्द, बलोच बल्कि नहीं, दहशतगर्द कहना चाहिए इनको। दहशतगर्दों की कोई कौम नहीं है, दहशतगर्दों के दरमियान और पाकिस्तान की फ़ौज के दरमियान नहीं है। ये पूरी सोसाइटी ने ये लड़ाई लड़नी है, ये मीडिया ने लड़नी है, जुडिशरी ने लड़नी है, पॉलिटिशियंस ने लड़नी है, हमारे इंटेलेक्ट ने लड़नी है। ये सोच विचार करना पड़ेगा कि बलूचिस्तान में ये खून का बाजार कब तक गर्म रहेगा। क्यों आपके जो मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स हैं क्यों इस कन्फ्यूजन का शिकार हैं
کہ مذہب کے نام پر وائلنس ہے تو اس کو سب دہشت گرد کہتے ہیں. یہ سو کالڈ قوم پرستی کے نام پر جو دہشت گردی ہے اس کو آج تک جو ہے وہ ناراض بلوچ کہہ کے کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹیررزم کو ٹیررسٹ کو ایز اے ٹیررسٹ ہی ٹریٹ کرنا چاہیے اور اس میں ہمیں آپ کی سپورٹ چاہیے, اس میں ہمیں لوگوں کی سپورٹ چاہیے, اس میں ہمیں تمام سوسائٹی کی سپورٹ چاہیے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس بحث کو کنٹرول کر لیں. سر آپ کے آنے کے ساتھ ہی 6-7 مہینے ہوئے ہیں, بڑے واقعات ہوئے ہیں. سب سے بڑا واقعہ سر 26 اگست کو ہوا, اقبال ڈے پہ یہ واقعہ ہوا. سر یہ کیا سیکیورٹی لیپس نہیں تھی؟ بار بار ہم لوگ یہی سنتے ہیں آپ سے کہ ریٹ آف دا اسٹیٹ کو چیلنج کیا گیا, ریٹ آف دا اسٹیٹ کو چیلنج کیا. وفاقی وزیر داخلہ آتا ہے, سی ایم آتا ہے, صدر آ جاتا ہے, تعزیت کے لیے آتے ہیں. لیکن اگر آپ ٹیررزم کی جنگ کو سمجھتے ہیں, آپ انویسٹیگیٹو جرنلزم کرتے ہیں اور اگر اس جنگ کو سمجھنے کی کوشش کریں تو وی ہیو ٹو پروٹیکٹ ایچ اینڈ ایوری انچ آف دا اسٹیٹ اینڈ دے ہیو ٹو بریچ انچ آف دا اسٹیٹ, اور اس سے بڑا نقصان ہو جاتا ہے. ہم نقصان کی ذمہ داری یعنی کہ ہماری ہے, نقصان نہیں ہونا چاہیے, لیکن جو 9 گول روکے گئے ہیں اس کی تو اپریسیشن کہیں نہیں ہے. کل مجھے آپ بتائیں کہ جو سی ٹی ڈی کا آپریشن ہوا سراب میں جس میں 2 لوگ جہنم وصل ہوئے, موسیٰ خیل کے جتنے لوگ تھے وہ سارے کے سارے 3-4 پکڑے گئے ہیں, باقی جہنم وصل ہو گئے. 4-5 اور خودکش حملہ ور پکڑے ہیں ہم نے پچھلے 1 ہفتے میں. میں ڈیفینیٹلی ان کو اس طرح نہیں بتانا جن کا پلان تھا ان دنوں میں پھٹنے کا. تو یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کے تک نہیں بھی پہنچتی یا پہنچتی ہیں تو لیٹ پہنچتی ہیں. سارے مل کے لڑ رہے ہیں اس ٹائم پہ. یہ ایک پوری وار کی سچویشن ہے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ نارمل حالات ہیں کہ چوری یا ڈکیتی ہے. بلوچستان کی گورنمنٹ جو لیڈ لے رہی ہے اس کو اپنے, وہ صرف پولیس والوں کو ہر طریقے سے بہترین فیسلٹی نہیں دے رہی. باقی جگہوں پہ اب ہم ایف سی کو امپاور کر رہے ہیں, چیزیں کر رہے ہیں تاکہ وہ بھی لڑ سکیں. اور آپ دیکھیں گے یہ جس طرح کی سی ایم کی اپروچ ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ رزلٹ دیں گے. لاسٹ میں آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈ ون تھنگ. نہیں, میں کوشچنز نہیں لیں گے, میں صرف ایک چیز ایڈ کر رہا ہوں. کوئی اس طرح کی رپورٹس اسپیسیفک نہیں ہے, لیکن میں نے آپ سے کہا کانفلکٹ میں ہے. لاسٹ میں صرف آپ کیمراز کے سامنے اپنی ٹیم کو, جو ہیلتھ کی ٹیم ہے, اسپیشلی جو ٹراما سینٹر ہے, منسٹر صاحب ہیں, منسٹر فائنانس پورا دن, منسٹر ایگریکلچر, جو یہ رسپانس تھا ان کا, میری موجودگی یہاں پہ نہیں تھی, میں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں. اور دا وے ہمارا ٹراما سینٹر ہمارے مریضوں کو لے رہا ہے اس کی اپریسیشن کرنا چاہتا ہوں. وزیر اعلیٰ بلوچستان سے فراز بگٹی پریس کانفرنس کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کی جو لہر آئی ہے اس کو ختم کر کے دکھائیں گے اور ہماری کوشش ہے کہ عوام کو پرامن ماحول فراہم کیا جا سکے. ساتھ ہی اپنی ٹیم کا بھی شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ہیلتھ سیکٹر میں بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور ٹیم ہر طرح سے متحرک ہے. تو یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کے تک نہیں بھی پہنچتی یا پہنچتی ہیں تو لیٹ پہنچتی ہیں. سارے مل کے لڑ رہے ہیں اس ٹائم پہ. یہ ایک پوری وار کی سچویشن ہے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ نارمل حالات ہیں کہ چوری یا ڈکیتی ہے. بلوچستان کی گورنمنٹ جو لیڈ لے رہی ہے اس کو اپنے, وہ صرف پولیس والوں کو ہر طریقے سے بہترین فیسلٹی نہیں دے رہی. باقی جگہوں پہ اب ہم ایف سی کو امپاور کر رہے ہیں, چیزیں کر رہے ہیں تاکہ وہ بھی لڑ سکیں. اور آپ دیکھیں گے یہ جس طرح کی سی ایم کی اپروچ ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ رزلٹ دیں گے. لاسٹ میں آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈ ون تھنگ. نہیں, میں کوشچنز نہیں لیں گے, میں صرف ایک چیز ایڈ کر رہا ہوں. کوئی اس طرح کی رپورٹس اسپیسیفک نہیں ہے, لیکن میں نے آپ سے کہا کانفلکٹ میں ہے. لاسٹ میں صرف آپ کیمراز کے سامنے اپنی ٹیم کو, جو ہیلتھ کی ٹیم ہے, اسپیشلی جو ٹراما سینٹر ہے, منسٹر صاحب ہیں, منسٹر فائنانس پورا دن, منسٹر ایگریکلچر, جو یہ رسپانس تھا ان کا, میری موجودگی یہاں پہ نہیں تھی, میں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں. اور دا وے ہمارا ٹراما سینٹر ہمارے مریضوں کو لے رہا ہے اس کی اپریسیشن کرنا چاہتا ہوں. وزیر اعلیٰ بلوچستان سے فراز بگٹی پریس کانفرنس کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کی جو لہر آئی ہے اس کو ختم کر کے دکھائیں گے اور ہماری کوشش ہے کہ عوام کو پرامن ماحول فراہم کیا جا سکے. ساتھ ہی اپنی ٹیم کا بھی شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ہیلتھ سیکٹر میں بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور ٹیم ہر طرح سے متحرک ہے.